बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज के लेक्चर के सिलसिले में पहले सवाल जो पूछे गए स्टूडेंट से उन्होंने कहा 8वां और अपना 9वां और 12वां खाना क्या होता है। जायचे का 8वां खाना विरासत से ताल्लुक़ रखते हैं। दूसरा जो आपका पार्टनर होता है, जो आपकी वाइफ है, उसकी फाइनेंस होती है। जैसे आपकी फाइनेंस यहाँ है, आपके पार्टनर की फाइनेंस यहाँ आएगी 8वें खाने में। याद रखें, ये तकसीम दर तकसीम दर तकसीम का है। 9वां खाना बैरून मुल्क सफ़र और रूहानियत से ताल्लुक़ रखता है। मुल्की जायचे में इलेक्शन यहीं से देखे जाते हैं। 12वां खाना मैंने बताया था बीमारी का, जेल का, अस्पताल का, ये यहाँ पे आएगा। और जायचे में जैसा मैंने अर्ज़ किया था कि दलील चलेगी, तो जब यहाँ पे बंदे को सिम्टम्स पैदा होंगी 6ठे खाने में, तो उसकी दलील 12वें खाने में ज़ाहिर होगी। याद रखें, ये दलील वाली बात है, ये बड़ी अहमियत रखती है। मैं समझा रहा हूँ, यहाँ पे बंदा खुद है, यहाँ उसकी बीवी है, यहाँ उसका घर है, यहाँ उसकी जॉब है। बात फॉलो की आपने मेरी? मद्दे मुकाबल दलील आएगी। अब एक बंदा आपसे कहेगा ये मेरा केस कोर्ट में है, बंदा ताले के पहले खाने में आएगा, उसका जो केस अदालत जो है यहाँ आएगी उसके 10वें खाने में। जिसके साथ उसका केस है वो उस वक्त जायचे के 7वें खाने में आएगा, और उसका 10वां खाना ये होगा, जैसे मैंने मुतअद्दिद दफ़ा आपको अपने जायचे में बताया कि इमरान खान के मद्दे मुकाबल फंस गए हैं, क्योंकि इमरान खान के मद्दे मुकाबल से ये उनका 10वां खाना है। इस तरह जायचे में दलील ढूंढ के बात कहते हैं। अब एक जो हिसाब वो कहते हैं जी ज़्यादा पढ़ाया करें। ये इतना दकीक इल्म है, अगर मैं आपको ज़्यादा पढ़ा दूँ ना तो लगता है आप पढ़ने वाले नहीं हैं जो ये बात करते हैं ज़्यादा पढ़ा दिया करें। अगर आप मेरे सामने होते हैं, मैं पिछला सबक सुनता और इंशाल्लाह आपको नहीं आना होना। क्यों? ये तो बहुत दकीक इल्म है। आप तो कहते हैं ऐसे आगे घोड़ा दौड़ाएं। जब तक अब देखिए मेरे उस्ताद जी ने, मैंने कहा जनाब ये बताएं कि ये तकसीम कैसे है। उन्होंने कहा तुम करके बताओ। मैं चुप हो गया, मैं चुप रहा। फिर मेरे उस्ताद ने थोड़ी देर बाद कहा जो पढ़ाऊँ वो समझें, अपनी तरफ से ना चलेंगे हमें ऐसे कर दें, हमें ऐसे कर दें। 5वीं क्लास अभी पास नहीं की है और 10वीं क्लास का लेक्चर पूछ रहे हैं, कमाल है। अब ये जायचा है, इसको आपने तकसीम करना है, जो मैंने कहा था अपनी अकल से। ये बंदा खुद है, ये उसकी छोटी बहन, ये छोटा भाई, ये बंदा खुद है, ये उसकी बड़ी बहन या बड़ा भाई। अब एक बंदा आपके पास आया, उसने कहा जी कि मेरी एक बड़ी बहन है, वो बीमार है। आपने कैलकुलेशन की, फर्ज कीजिए जायचे में तुलू यहाँ पे बुर्ज हमल आया। अब आप ये नहीं कहेंगे कि आपकी बड़ी बहन यहाँ जाएगी, आप पूछेंगे कि आपसे बड़ा घर में कौन है, जिसके बाद आप पैदा हुए, जिसके बाद ये साइल पैदा हुआ, वो यहाँ आएगा। और इससे भी अगर कोई बड़ा है वो यहाँ आएगा, उससे भी अगर कोई बड़ा है तो यहाँ आएगा। ये तकसीम शुरू कर दिया आपने। आपने अपने खाने से 11वां खाना उसके बड़े भाई का आएगा, उससे अगर कोई बड़ा बहन है या भाई है वो यहाँ आएगा 9वें खाने में। फिर इसका जो 11वां खाना ये आएगा, इसका 11वां खाना ये आएगा। ये जायचे की रोटेशन है जो आपको याद है। बंदे ने कहा, उसने कहा जी मेरी मदर इन लॉ बीमार है। अब आपको पूछ रहा है, एक मर्द पूछ रहा है कि मेरी सास बीमार है। ओके, अब ये खुद हुआ, ये सामने उसकी बीवी आई। जब उसके जायचे में इसकी बीवी आई तो मैंने आपको बताया था कि औरत के जायचे में जो चौथा खाना होता है वो उसके बाप का होता है। मर्द के जायचे में चौथा खाना उसकी माँ का होता है। तो ये उसकी अपना उसका ससुर हुआ, ये उसकी सास हुई। तो हमने पहले खाने में यहाँ उसकी सास को रखा। अब यहाँ से हमने उसका जायचा गिनना शुरू किया कि ताले बुर्ज सुल्तान आ गया, 1 2 3 4 5 6। छठा खाना बुर्ज कौस है। बुर्ज कौस पेट का निचला हिस्सा है, पेट से आपके ये नाफ से नीचे वाला हिस्सा, जहाँ हमारे ज़ेरे नाफ बाल होते हैं, और पेट का ये पूरा हिस्सा, हम उसे कहेंगे कि उसके पेट में उसको प्रॉब्लम है जो नाफ से नीचे है।
یہ ذائچے کی تقسیم کا سیکھیں. اب اس نے کہا کہ میرے سے بڑا بھائی بیمار ہے. آپ نے کہا اس کے بعد آپ نے کہا نہیں میرے سے بڑی ایک بہن ہے, اس سے بڑا بھائی ہے. اوکے, اب یہ بندہ بیمار ہے یہاں. اوکے, یہ بندہ جب بیمار ہے تو یہاں سے آپ نے گننا شروع کیا, 1 2 3 4 5 6. چھٹا خانہ اس کا برسور ہے جو گردن کا اور یہ پٹھوں کا, گلے کا, یہ جو چیسٹ کا یہ حصہ ہے تھوڑا سا, یہ اس تقسیم میں آئے گا. لہٰذا ہم اسے کہیں گے کہ اس کو گردن میں تکلیف ہے اور اس کی جو علامات کہاں ظاہر ہوں گی, اس کے ساتھ ساتھ پراسٹیٹ میں, پیشاب میں. وہ ہم سے کہیں تمہیں پیشاب کی بھی تکلیف ہے, وہ کہے گا نہیں مجھے پیشاب کی تکلیف ہے. تو یہ جو آپ کا ذائچہ ہے بہت دقیق اور لمبا علم ہے. پڑھتے رہیں, سیکھتے رہیں, چلتے رہیں. جب آپ جو میرے شاگرد لیکچر کو نوٹ کرتے ہیں, پچھلے لیکچر پہ انہوں نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب میں نے 9 صفحے لکھے ہیں 10 منٹ کے آپ کے پڑھانے کے بعد, جو میں نے ریٹن کیے ہیں 9 صفحے ریٹن کیے ہیں. اب یہاں سن کے سمجھتے ہمیں آ گیا, سن کے نہیں آنا. یہ دیکھیں میں نے کتنے دن سے یہ بنایا ہوا ہے, پڑھائے جا رہا ہوں آپ کو. آپ کی پوری زندگی اس میں گھومنی ہے. جنہوں نے آسٹرالوجی پڑھنی ہے پوری زندگی یہاں گھومے گی, یہاں سے کبھی باہر نہیں جائے گی. اور ابھی تو ہم ذائچہ یا ذائچے کے منصوبات پڑھ رہے ہیں. اگلا جب بھی ہم پہنچیں گے ساری چیزیں پڑھنے کے بعد وقتی ذائچے پہ پہنچیں گے, تب آپ کو علم سمجھ آنا شروع ہوگا. ذائچے کو یاد رکھیں. اور ذائچے کے اندر جو میں نے آپ کو سمجھایا, ستارہ طاقتور ہے, ستارہ کمزور ہے, ستارے کی نظر کس کے ساتھ ہے. جب یہ چیزیں آپ پڑھیں گے کہ ستارہ کمزور ہے ساحل کا, ستارہ طاقتور ہے اور چاند کہاں ہے, یہ سب چیزیں جب آپ پڑھتے جائیں گے, ستارے کی مقام, اس کے ساتھ ستاروں کی جو اپنا تعلقات ہوں گے, کون سا ستارہ کس کو ناظر ہے, جس کو ناظر ہے اس کا تعلق کیا ہے. اور یہ پورے ذائچے میں یہی چیزیں گھومتی رہیں گی. بس پڑھتے رہیں, اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. جب بھی آپ ذائچہ دیکھیں آپ کو پتہ ہو برج حمل کا حاکم ستارہ مریخ ہے. مریخ جو ہے آج کل حبوط کے خانے میں ہے, برج سرطان میں بہت کمزور ہے. جہاں سے ہم نے پریڈکشن دی ہوئی ہے کہ جب یہ ریورس ہوا تھا 5 دسمبر کو, میری ویڈیو اٹھا کے دیکھیں, میں نے کہا تھا حکومت کو ایک ریورس گیئر لگے گا اور ان کی گاڑی آگے نہیں جائے گی. اور جب اس نے اب ریورس ختم کی, میں نے کہا حکومت کی گاڑی اب پھنسے گی, ریورس آگے پھنسے گی اور وہاں سے نکلے گی نہیں. اب مریخ نے اپنی جو ریورس ہے وہ ختم کر دی ہے, مستقیم ہو گیا, اب ان کی گاڑی پھنس گئی. اب میرے خیال میں آپ کو ساری باتیں سمجھ آنا شروع ہو گئی ہیں. جیسے جیسے آپ ذائچے کو پڑھیں گے, جیسے جیسے آپ میرے لیکچر سنیں گے, میرے ویڈیوز دیکھیں گے, تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آتا جائے گا. اور دوستوں کے ساتھ چینل ضرور شیئر کریں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میری دنیا میں میں چاہتا ہوں میری پوری دنیا میرے شاگرد ہوں, وہ یہ علم سیکھتے رہیں. جہاں سمجھ نہ آئے, جیسے آج برخوردار نے کسی نے سوال کیا کہ 8واں خانہ 9واں اور 12واں, میں نے آپ کو بتا دیا کہ 8واں خانہ تقسیم کے حوالے سے یہاں جائے گا. یہ تقسیم پھر تقسیم پھر تقسیم, آپ کو یہ تقسیم جتنی یاد ہوگی اتنا انشاءاللہ ذائچہ یاد ہوتا آئے گا. تو اگلے لیکچر میں فردر آگے انشاءاللہ باتیں کریں گے. اور دوبارہ میں بتاتا چلوں, اگر آپ میرے شاگرد ہیں آپ کو 1 منٹ نہیں گھبرانا, کیونکہ میرا مقصد ہے کہ میں آپ کو اپنے ساتھ لے کے چلوں. جو میرے تمام شاگرد ہیں میرے سے بہت آگے جائیں. جو میں نے ریسرچ کی اپنی زندگی میں, جو میں ریسرچ کی, جو میں نے چیزیں دیکھیں وہ میں بتا کے جاؤں گا. آپ اس کو لے کے اور آگے جائیں. اللہ تعالیٰ سب کے علم میں اضافہ فرمائے اور لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.